करवा दूँ प्रोफेसर डॉक्टर शनावर वसीम अली, चेयरमैन हैं शोबा फूड साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के। और डॉक्टर साहब से मेरा याराना ताल्लुक़ बहुत गहरा है। रीज़न बीइंग कि जब 2011 में जब फर्स्ट टाइम इनसे मुलाकात हुई तो मैंने कहा यार थ्रिल्ड बंदा है, इसमें एनर्जी है, वाइब्रेशन है, और एक वक्त आएगा कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये अपना नाम भी पैदा करेगा और पाकिस्तान के लिए ऐसे स्टूडेंट्स तैयार करेगा, ऐसे स्कॉलर्स तैयार करेंगे डॉक्टर साहब कि जो पाकिस्तान के लिए रियली एक एसेट होंगे। और वाकई डॉक्टर साहब ही इज़ डिलीवरिंग, चूँकि पंजाब यूनिवर्सिटी और फिर लाहौर में मुख्तलिफ किसी भी इदारे की बात करें तो रहना इतना आसान नहीं है, लेकिन फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का चेयरमैन होना और ये सारी स्टेप्स अबूर करके डॉक्टर साहब यहाँ पहुँचे हैं। शुक्रिया डॉक्टर साहब। आज का जो हमारा टॉपिक है फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जैसे मैं अर्ज़ कर रहा था, मेरा तो काम होता है बस 27 ही बातों का मुझे इल्म है, इतनी डेप्थ में मैं नहीं जानता, लेकिन आपके पास बैठ के जब भी कभी बात होती है आप हमेशा माय गॉड, मतलब आपके ऊपर मैं प्रोग्राम करना चाहूँ तो मेरा ख्याल है मुझे इंट्रोडक्शन के लिए ही कम से कम 4 घंटे चाहिए। लेकिन जहाँ भी फूड टेक्नोलॉजी, चाहे वो रेगुलेटरी बॉडी बनी, चाहे वो एकेडेमिया की हाईएस्ट ऑफ द हाईएस्ट रैंक्ड मीटिंग होती है, यू आर बीइंग ऑब्जर्व देयर। तो डॉक्टर साहब आई वुड लव टू लिसन सम वर्ड्स फ्रॉम यू कि मोस्टली बच्चे आइडलाइज करते हैं आपको, तो मैं चाहूँगा कि आप रायविंड से उठ के यहाँ तक एक सक्सेस है सर, तो आई वुड लव टू लिसन समथिंग कि आपने ग्रेजुएशन की, फिर उसके बाद ड्यूरिंग पोस्ट ग्रेजुएशन आप जॉब भी कर रहे थे और फिर एमफिल भी कर रहे थे, फिर पीएचडी कहाँ से करके आए, ये एक रोल मॉडल हैं आप। थैंक यू सो मच जी मुगल साहब, इतने तफसीली तारुफ का शुक्रिया, इज़्ज़त अफ़ज़ाई का शुक्रिया। हमेशा आप इज़्ज़त अफ़ज़ाई करते हैं, जब भी आपसे मुलाकात होती है आपके साथ बैठते हैं। यू डिज़र्व इट। थैंक यू सो मच। बस ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है, अल्लाह ताला का फ़ज़ल है, डेफिनेटली पेरेंट्स की दुआएं हैं। बेशक। मेरी जो इब्तदाई तालीम है वो एक स्मॉल टाउन, अब तो लाहौर के साथ मिल गया, लेकिन उस वक्त जो है वो थोड़ा सा दूर ही कंसिडर होता था। नहीं, अब तो रायविंड लाहौर तो रायविंड गवर्नमेंट हाई स्कूल रायविंड से ही मेरी मैट्रिकुलेशन है, और इंटरमीडिएट जो है वो इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइंस लाहौर से, देन जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद में मैंने बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में एडमिशन लिया। अच्छा, एज ही बड़ा लोग पूछते होते हैं, डॉक्टर साहब अपना एज ही बता दें। 1997 में जी मैंने, अच्छा जी, मेरा एज ही है, और वहाँ पे मेरी इनरोलमेंट है 1997 की जो क्लास है। और इंटरेस्टिंगली मैं आपको बताऊं कि बीएससी एग्रीकल्चर में जब एडमिशन लिया तो एडमिशन ही इस नीयत से लिया था कि मैंने इंशाल्लाह इस शोबे में आगे जो है वो ज्वाइन करना है एज ए स्पेशलाइजेशन। मेजर जो मेरा वो फूड टेक्नोलॉजी होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह वो फॉर्मेट है डिग्री का, फर्स्ट 4 सेमेस्टर्स जो हैं वो कॉमन स्टडीज़ होती हैं एग्रीकल्चर के तमाम सब्जेक्ट्स की, ऐसे ही है। देन एज ए मेजर सब्जेक्ट मैंने इसको फूड टेक्नोलॉजी को चूज़ किया। बीएससी ऑनर्स मैंने वहाँ से कंप्लीट की, और एमएससी ऑनर्स एमफिल के इक्वल ये डिग्री है वो भी वहीं पे एनरोल करवाई। सेकेंड ईयर जो था एमफिल का, जैसे आपने फरमाया, मेरी जॉब हुई रिनोन्ड इंडस्ट्री है केएनएन्स जी, केएनएन फूड में मैंने क्योंकि आज हमारे स्टूडेंट्स जो है ना जी, उन्हें घर कह देना कि जनाब मेरा जी पेपर है, मैं जी पढ़, ये मैं कर ही कैसे सकता हूँ। ये हमारे वक्तों में हम जॉब भी करते रहे बाकी, और आपने तो मतलब केएनएन लाहौर जी, और स्टडीज़ फैसलाबाद में, और डिग्री वहाँ पे। हाँ जी, और रिसर्च जो है वो सारी इंडस्ट्री में ही जो है वो प्लान की। तो डेफिनेटली ये थोड़ा सा मुश्किल था, बहुत मुश्किल था इसको मैनेज करना, रिसर्च को भी और साथ जो है वो अपनी जॉब को भी। लेकिन जो है वो अल्लाह का शुक्र है, इसमें ये जो टफ़ टाइम था इसमें जो उस वक्त मेहनत की, जो लर्न किया, अल्लाह ताला ने जो मौका दिया, वो आज भी 20 साल के बाद भी जो है मैं समझता हूँ कि वो लर्निंग जो है, जो प्रैक्टिकल एक फील्ड की लर्निंग थी। ऑलमोस्ट मैंने 2 साल जॉब की फूड इंडस्ट्री में। तो जॉब कर रहा था इंडस्ट्री में, तो उस वक्त ही हायर एजुकेशन कमीशन पाकिस्तान की तरफ से स्कॉलरशिप अनाउंस हुए ओवरसीज़ पीएचडीज़ के लिए। तो सेकंड बैच था वो, उसमें मैंने अप्लाई किया।
اور میری جو ہے وہ الحمدللہ اوپن میرٹ پہ میری سلیکشن ہوئی فار پی ایچ ڈی سے. فار پی ایچ ڈی، اوورسیز پی ایچ ڈی. تو اس طرح ایچ ای سی کے اسکالرشپ میں میں نے نانجنگ ایگریکلچر یونیورسٹی چائنا سے جو ہے وہ فوڈ سیفٹی اینڈ ٹاکسیکالوجی میں اسپیشلائزیشن کے ساتھ میں نے ڈگری کی. آفٹر کمپلیشن ڈگری واپسی ہوئی پاکستان میں. یہ بھی ایک بڑا کہنے کا انٹرسٹنگ اور زبردست جرنی رہا. اس میں نے 1 سال کے لیے انسٹیٹیوٹ آف انڈسٹریل بایو ٹیکنالوجی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور وہاں پہ سرو کیا. پھر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد میں کچھ عرصہ جاب رہی. پھر یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد جو ہماری مادر علمی بھی ہے. اور یہ آپ کی بڑی خواہش تھی, آئی ریممبر. یہ ہمارے زمانہ میں جب ہم پڑھتے تھے تب بھی ایک وش ہوتی تھی کہ یار یونیورسٹی میں آ کے پڑھائیں. ایگزیکٹلی. پھر وہاں پہ ابھی اللہ تعالیٰ نے موقع دیا اور فائنل ڈیسٹینیشن پنجاب یونیورسٹی تھی. یہاں پہ 2012 میں نے جوائن کیا ایز اے اسسٹنٹ پروفیسر انسٹیٹیوٹ آف ایگریکلچر سائنسز پنجاب یونیورسٹی میں. تو اس وقت جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ آف ایگریکلچر سائنسز صرف ایک اسپیشلائزیشن آفر کر رہا تھا, بی ایس سی آنرز ایگریکلچر میجر پلانٹ پیتھالوجی. تو ظاہر ہے پھر ہم لوگوں نے اس میں انٹروڈکٹری کورس تھا فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا, وہ پڑھانا شروع کیا. پھر ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے اسپیشلائزیشن بھی شروع ہوئی فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی, اور آلموسٹ کوئی 7-8 ایئرز جو ہے یہ ایز اے میجر سبجیکٹ آف بی ایس سی آنرز ایگریکلچر یہ آفر ہوا یہاں پہ پنجاب یونیورسٹی میں. ٹھیک ہے. 2021 میں جو ہے انسٹیٹیوٹ آف ایگریکلچر سائنسز اپ گریڈ ہوا فیکلٹی آف ایگریکلچر سائنسز میں, اور ماشاءاللہ وہاں پہ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ڈپارٹمنٹ آف فوڈ سائنسز بھی اسٹیبلش ہوا. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں اس کا فاؤنڈنگ چیئرمین بھی ہوں اس شعبے کا. تو 2022 میں ہم نے جو ہے وہ, چونکہ یہ ڈسپلن جو ہے وہ ظاہر ابھی ہم آگے ڈسکشن بھی کریں گے کہ بڑا انٹرسٹنگ ڈسپلن ہے اور بڑا واسٹ ڈسپلن ہے فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا. اسکوپ ماشاءاللہ اس کا بہت واسٹ ہو چکا ہے. تو 2022 میں جو ہے وہ پنجاب یونیورسٹی میں پھر 4 ایئر ڈگری پروگرام بی ایس سی آنرز فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا اجرا 2022 سے شروع کیا. 2022 سے شروع ہوا یہاں پہ پنجاب یونیورسٹی میں. ٹھیک ہے. الحمدللہ اس سال جو ہے وہ ہمارا تیسرا بیچ جو ہے وہ انٹر ہوا 4 ایئر ڈگری پروگرام میں, اور ایم فل بھی ہم آفر کر رہے ہیں فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ہی, اور انشاءاللہ نیئر فیوچر جو ہے وہ ہم پی ایچ ڈی بھی آفر کریں گے اسی فیلڈ میں. اور بھی بہت سارے پلان ہیں. لیکن آئی ریممبر کہ ماشاءاللہ آپ کے جو فوڈ سائنسز میں ماشاءاللہ ایف ٹی میں پی ایچ ڈی تو اوارڈ کی ہے آپ لوگوں نے, ماشاءاللہ آپ نے سپروائز کیے ہیں. جی ہاں جی, وہ پی ایچ ڈی ایگریکلچرل سائنسز ود اسپیشلائزیشن فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. تو یہ جس طرح ہم نے بی ایس سی آنرز جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ پروگرام شروع کیا, تو اس طرح جو ہے وہ پی ایچ ڈی بھی جو ہے وہ ود ڈگری ٹائٹل آف پی ایچ ڈی فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. ان شاء اللہ نیئر فیوچر جو ہے وہ ہمارا پلان ہے. اس میں ہمارے جو نئے وائس چانسلر ہیں پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شاہ صاحب, وہ بڑا ماشاءاللہ ان کا اچھا ویژن ہے, اور وہ جو بھی ڈسپلنز جو کہ مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہیں, جن میں لوگوں کا ایڈمیشن کا ٹرینڈ ہے, وہ بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں. اور ان کا بڑا زبردست اس حوالے سے ان کا ویژن ہے کہ کس طرح انہوں نے چیزوں کو آگے ایکسپینڈ کرنا ہے, کس طرح انہوں نے جو ہے وہ مزید تاکہ جو ہے یہ ڈسپلن ترقی کرے اور اس مزید اسٹیبلش ہو. ایز اے وائس چانسلر جو میں نے دیکھ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, وہ بڑے ویجیلنٹ ہیں. یس. یعنی یونیورسٹیز کی رسپانسبلٹیز کو, ڈپارٹمنٹس کو چلانے کے حوالے سے, پھر رسپانس دیکھتے ہوئے کوالٹی ایجوکیشن کو انشور کرنے کے لیے پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شاہ صاحب جو ہے وہ ہی از ڈوئنگ گڈ جاب. یس ڈیفینیٹلی. ماشاء اللہ بڑا اچھا ایکسپیرینس ہے ان کا. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کو انہوں نے ایز اے وائس چانسلر لیڈ کیا, قائد اعظم یونیورسٹی جیسی بڑی یونیورسٹی کو انہوں نے ایز اے وائس چانسلر لیڈ کیا, بیزر یونیورسٹی ملتان کو انہوں نے لیڈ کیا, اور اس کے علاوہ بھی ڈی جی خان یونیورسٹی, غازی یونیورسٹی جو ہے, اور جھنگ یونیورسٹی, اور اس طرح ڈفرینٹ یونیورسٹی. آج کل بھی ان کے پاس 2 یونیورسٹیز کے چارج ہیں, پنجاب یونیورسٹی کے وہ وائس چانسلر ہیں, اور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور کو بھی جو ہے وہ بے شک